हम लोग जो अलम निकालते हैं, अलम के बारे में क्या हुक्म है हम लोगों को नहीं मालूम है। किस लिए निकालते हो, किस बुनियाद पर निकालते हो और उसके ऊपर पंजा लगा लेते हो। किस चीज का ये पंजा है? इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सरे अक़दस को नेज़े पर रखता है, सबसे ऊंची जगह पे रखते हैं। उस पे एक पास एक लोहा होता है, उसके ऊपर रखने के बाद तमाम अहले बैत की औरतों को बेड़ियों में बैल बांध दिया जाता है, सबको ऊँटों पर सवार कर लिया जाता है। इमाम ज़ैनुल को कैदी बना दिया जाता है। इधर तमाम यजीदी इमाम हुसैन का सर लेकर पहुंचते हैं दमिश्क की सरजमीन पर। अब वहां पर ढोल और तमाशे हो रहे हैं, ढोल बजा रहे हैं, शराबें पी जा रही हैं, मस्त में लोग मौजूद हैं। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सर अक़दस नेज़े में है। आज देखिए कि ढोल किन लोगों ने बजाया है। ढोल बजाना हमारा तरीका नहीं है, ये यजीदियों का तरीका है। आप ताज़िया बनाइए, अच्छी तरीके से बनाइए, उसकी ज़ियारत कीजिए, लोगों को खाना खिलाइए, इमाम हुसैन के नाम से लोगों को शरबत बनाकर पिलाइए, कुरान खानी कीजिए, लोगों की मदद कीजिए, पड़ोसियों को मदद कीजिए। इमाम हुसैन के नाम पर रोजे रखिए, इमाम हुसैन की रूह को एहसान सवाब कीजिए। ये तरीका हमारे लिए होना चाहिए। और उसके अलावा जो जितनी चीजें हम करते हैं वो चीजें हमें उस पर अपने आप को रोकना चाहिए। अगर हमें सच्ची और पक्की इमाम हुसैन से मोहब्बत है तो हम इन तमाम चीजों से दूर रहें, तमाम बुरे कामों से दूर रहें। आज इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सर अक़दस जब यजीद की बारगाह में पहुंचता है, यजीद कहने लगता है इब्न ज़ियाद से कि मैंने ये नहीं कहा था कि तुम इमाम हुसैन को शहीद करके लेके आओ, उनका सर लेकर आओ। अब ऐसा होता है तमाम यजीदियों के खेमे में, तमाम यजीद जब दमिश्क में था और तमाम लोग वहां पर खुशी के मस्त में है, ऐसे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सर अक़दस को एक यजीदी आपके लबों पर एक लकड़ी मारता है और उनमें एक सहाबी रसूल थे, वो उसके ऊपर गुस्सा होते हैं, अर्ज करते हैं, ज़ारो कतार रोने लगते हैं, ऐ जालिम तुझे नहीं मालूम है इन ओटों को नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने होठों से चूमा था। ऐ जालिम तू रुखसार पर इमाम हुसैन के गालों पर तू लकड़ी मारता है, तुझे नहीं मालूम है इन गालों को, इन रुखसार को इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुआ करते थे। नबी आखिर ज़मां की ज़ात देखिए, इमाम हुसैन से किस कदर मोहब्बत करते हैं। आज हमारा तरीका यही होना चाहिए कि हम इमाम हुसैन के नाम से सच्ची और पक्की मोहब्बत तो करते हैं, लेकिन हम नमाज़ें नहीं पढ़ते हैं। इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में जब जंग सामने थी, मौत सामने हाजिर थी, लेकिन नमाज़ें तर्क नहीं की। रात के आलम में भी नमाज़ें पढ़ी, फजर के आलम में नमाज़ें पढ़ी, ज़ोहर के वक्त भी नमाज़ें पढ़ी, असर के वक्त भी नमाज़ें पढ़ी, मगरिब का वक्त हुआ भी नमाज़ें अदा की गई है और ईशा का वक्त भी हुआ नमाज़ें अदा की गई है। आज हम लोग नमाजों से गाफिल हैं, नमाजों से दूर हैं, मस्जिदें हमारी खाली है, मस्जिदें हमारी वीरान होती जा रही हैं। अल्लाह का डर करो। हमारे घरों में हम और अपने आप को अल्लाह के रास्ते में जब अपने बदलने की कोशिश करेंगे तभी बदलेंगे। हमारी माँ और बहनें हैं, सब हर एक से हिसाब लिया जाएगा, मर्द हो या औरत हो, सबसे पूछा जाएगा। सबको अपनी अपनी कब्र में जाना है, सबके बारे में हिसाब और किताब होगा। ऐसा नहीं है कि मर्द ही के ऊपर नमाज फर्ज है, औरतों के ऊपर भी नमाजें फर्ज है, जो भी हो सबके ऊपर नमाजें फर्ज है। नमाज से गाफिल ना हो, नमाज पे कायली ना करो, नमाज का दामन मजबूती से पकड़ो। जब नमाज का दामन मजबूती से पकड़ोगे तो हमारे घरों में बलाएं नहीं आएंगी, हमारे घरों में मुसीबतें नहीं आएंगी, हमारे घरों में परेशानियां नहीं आएंगी, हमारे मालों में नुकसान नहीं होगा, हमारे रिस्क में बरकतें पैदा होगी जब हमारी जिंदगी का ये मामूल बन जाएगा। इसलिए नमाज की पाबंदी करो। नमाज जैसे ही अज़ान हो मस्जिदों की तरफ रवाना हो जाओ। आप घर में नहीं हो, जब आ जाओ तो नमाज पढ़ो। फजर में तो सब आ सकते हो, अशा में सब आ सकते हो, ज़ोहर में अगर दूर है तो बात के आने के बाद कसा पढ़ सकते हैं। लेकिन हम लोग घरों में बैठे रहते हैं, असानें हो रही हैं, दरवाजों पर बैठे हैं, गलियों में बैठे हैं, रास्तों में बैठे हैं। हमारे अंदर अल्लाह का खौफ पैदा नहीं होता है कि हमें एक दिन दुनिया में मौत आनी है, मौत आने के बाद इस दुनिया से जाना है। आज हमारा हाल क्या हो गया है, हम खुद भी नहीं बदले हैं
اور اپنے بچوں کو بھی بدلنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ قرآن مقدس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ جو قوم اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتی ہے اللہ تعالیٰ اس قوم کو بدلتا نہیں ہے، اور جو قوم اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتی ہے اللہ تعالیٰ اس قوم کو بدل دیتا ہے۔ اس لیے ہمارے گھروں کا طریقہ اسلامی ہونا چاہیے۔ ہم صبح فجر میں اٹھیں، اذان ہونے کے بعد ہم سب کو جگائیں اور وضو بنانے کے بعد نماز پڑھیں، قرآن کی گھر میں تلاوت ہو، پھر اس کے بعد ہم رزق کے لیے گھر سے باہر نکلیں۔ پھر دیکھیے کہ ہمارے رزق میں کتنی برکتیں ہوتی ہیں، ہمارے کاروبار میں کتنی برکتیں ہوتی ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں ذرا سی چیزوں میں ہم لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، ذرا سی تکلیف آتی ہم لوگ پریشان ہونے لگتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے پاس اللہ کی توحید مضبوطی کے ساتھ نہیں ہے، اللہ کا بھروسہ ہمارے اوپر مضبوطی کے ساتھ ہمارے پاس نہیں ہے۔ اللہ کی ذات کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو، اللہ کے تمام اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کرو، تمام معاملات کو اللہ کے سپرد کرو، پھر دیکھیے کہ ہمارے تمام بگڑے ہوئے کام بنیں گے۔ کربلا کے میدان سے ہمیں سب کو یہی سبق ملا ہے کہ ہم نماز کسی حالت میں ترک نہ کریں، نماز کیسا بھی وقت آ جائے، یہاں تک کہ موت ہمارے سامنے کھڑی ہو پھر بھی ہمیں نماز چھوڑنے کا حکم نہیں ہے، پھر بھی ہمیں نماز ترک کرنے کا حکم نہیں ہے۔ آج دیکھیے امام حسین کی محفل ہے، ہمارے گھروں میں جانے جتنے مرد لوگ ہیں سب لوگ آرام سے ٹی ویوں کے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں، سب لوگ موبائلوں میں اپنا وقت گزار رہے ہوں، رات کے 1 بجے موبائل میں مبتلا رہتے ہیں، رات کے 12 بجے تک ہم موبائلوں میں اپنی رات کے دنوں اپنے مختصر زندگی کو برباد کر رہے ہیں، لیکن ہم دین کو نہیں سمجھ رہے ہیں۔ ہم سے جو غیر ہیں وہ دین کو کتنا پکڑ رہے ہیں اسلام کو نیچا دکھانے کے لیے، لیکن جو تمام مذاہبوں میں اسلام سب سے اچھا مذہب ہے اس کو ہم لوگ پکڑنے کے لیے تیار نہیں ہو رہے ہیں۔ آج طرح کی پریشانیاں جو مصیبتیں آ رہی ہیں وہ اسی بنیاد پر آ رہی ہیں، ہمارا زندگی گزارنے کا طریقہ غلط ہو رہا ہے، ہمیں اسلام کے طریقے پر جو چلنا چاہیے ہے ہم وہ اسلام کے طریقے پر نہیں چل رہے ہیں۔ رب نے ہمیں نماز پڑھنے کے بعد بہت سے معاملات جو ہیں ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، نماز کی پابندی کرو۔ قرآن مقدس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ جب آپ نماز پڑھو گے تو بری باتوں سے رک جاؤ گے، برے کاموں سے روکو گے۔ جب نماز نہیں پڑھو گے تو تم برے کاموں سے نہیں روک سکتے ہو، بری باتوں سے نہیں روک سکتے ہو۔ پروردگار عالم سے دعا ہے ہم سب کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار عالم سے جو بھی بیان کرنے میں جو بھی غلطیاں ہوئی ہیں پروردگار عالم ان تمام غلطیوں کو معاف فرما۔ پروردگار عالم جو بھی میں نے بیان کیا ہے اس پر سب سے پہلے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اس کے بعد ہم سب کو ہمارے بھائی ماں بہن سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو کربلا کے میدان سے ہمیں یہی سبق ملا ہے کہ ہم جو دھاگا باندھتے ہیں اس دھاگے سے اپنے آپ کو بچائیں، جس کو ہم لوگ کلابہ کہتے ہیں۔ کربلا میں یہ کچھ بھی نہیں تھا، جو ہم لوگ فقیر بناتے ہیں یہ بھی اسلام میں نہیں ہے۔ ہم لوگ الفی پہناتے ہیں یہ کچھ نہیں ہے، آپ فاتح دلائیں گے امام حسین کے نام سے، جو بھی ہو سکے وہ کریے، لیکن ان چیزوں سے اپنے آپ کو روکیے۔ تعزیہ بنانا ہے آپ بنائیے، اس کو اچھی طریقے سے اس کی زیارت کیجیے، اور اس کے بعد آپ اکھاڑا کھیلتے ہو اس کو کھیلیے۔ اسلام میں اس کی اجازت ہے، آپ لکڑی چلانا سیکھیے، تلوار چلانا سیکھیے، آپ پھالا نیزہ چلانا سیکھیے، یہ اسلام اس کی اجازت دیتا ہے۔ آپ 1 تاریخ سے لے کر 10 تاریخ سے یہ ہنر سیکھیے، اسلام اس کی اجازت دیتا ہے۔ اسلام اس کو منع نہیں کرتا ہے، جو چیزیں منع ہیں وہی منع کی جائیں گی، جو چیزیں منع نہیں ہیں وہ منع نہیں کی جائیں گی۔ پروردگار عالم سے دعا ہے ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔